अस्सलाम वालेकुम। 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कौमी शाहराह पर ट्रॉलर की टक्कर से रेंजर एहलकार जाँ बहक, दूसरा जख्मी। ओज शरीफ सी पैक के नजदीक ट्रॉलर और मोटरसाइकिल में टक्कर, चाइना कैंप में तैनात रेंजर्स एहलकार जाँ बहक, दूसरा शदीद जख्मी। चाइना कैंप में तैनात रेंजर्स एहलकार गुलमोहाना वाली कैंप में चाइना इंजीनियर्स की ड्यूटी पर एहलकार तैनात थे। जाँ बहक होने वाला एहलकार अपने साथी को मोटरसाइकिल पर बस अड्डा छोड़ने जा रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। जाँ बहक होने वाले एहलकार का ताल्लुक सरगोदा और जख्मी का ताल्लुक चकवाल से है। रायगढ़ के शहरियों की सहूलियात को मद्देनजर रखते हुए रायगढ़ शहर में भाई भाई रेंटे शोरूम का आगाज कर दिया गया। मेहर मोहम्मद नवीद अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक रायगढ़ की आवाम की सहूलत के लिए भाई भाई रेंटे शोरूम रायगढ़ के चीफ एग्जीक्यूटिव फैजुल हसन सदाकत उर्फ फैजी जट और मैनेजमेंट डायरेक्टर राना वकार इबाद की तरफ से पुरवकार इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें चौधरी वसीम जफर जट, सरदार कामिल उमर, साबिक एमएलए ऑनर लेमोजिन बहादुर खान और उनके साहबजादे शहरोज खान और गुराया मोटर्स के ऑनर चौधरी तैयब गुराया ने शिरकत की। शानदार तकरीब पर तमाम शोरूम मालिकान ने खुशी का इजहार किया और कामयाबी के लिए दुआ की। इफ्तिताही तकरीब में आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का फैजुल हसन फैजी जट और राना वकार इबाद ने शुक्रिया अदा किया। कौमी शाहराह पर ट्रॉलर की टक्कर से रेंजर एहलकार जाँ बहक, दूसरा जख्मी। ओज शरीफ सी पैक के नजदीक ट्रॉलर और मोटरसाइकिल में टक्कर, चाइना कैंप में तैनात रेंजर्स एहलकार जाँ बहक, दूसरा शदीद जख्मी। चाइना कैंप में तैनात रेंजर्स एहलकार गुलमोहाना वाली कैंप में चाइना इंजीनियर्स की ड्यूटी पर एहलकार तैनात थे। जाँ बहक होने वाला एहलकार अपने साथी को मोटरसाइकिल पर बस अड्डा छोड़ने जा रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। जाँ बहक होने वाले एहलकार का ताल्लुक सरगोदा और जख्मी का ताल्लुक चकवाल से है। साबिक उम्मीदवार मेंबर कानून साज असम्बली और मेंबर कश्मीर काउंसिल आज़ाद कश्मीर ने अपने बयान में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से मुतालबा किया है कि यूनियन काउंसिल भेड़ी को आफत ज़दा करार दे और अमली तौर पर लोगों के लिए काम करे। उन्होंने कहा कि पिछले 30 अयाम में जाहिद अरसा गुजारने के बावजूद बर्फबारी की वजह से रास्ता बंद है, लोग ग़ज़ाई किल्लत का शिकार है। ये यूनियन काउंसिल सेहत के हवाले से बहुत पीछे है और पिछले 27 दिनों से जो हैवी बर्फबारी हुई है, हुकूमत मशीनरी भरपूर कोशिश के बावजूद उसको नहीं खोल सकी। बॉर्डर की इस यूनियन काउंसिल के लोग इस वक्त बहुत नाजुक मरहले से गुजर रहे हैं। हुकूमत आज़ाद कश्मीर जहां ऊंचे दावे करती है, उसको चाहिए कि हंगामी बुनियादों पर इक़दामात करे, इससे पहले कि कोई सानहा हो जाए। अमली तौर पर इक़दामात करने की ज़रूरत है। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की जिम्मेदारी है कि वो खुसूसी तवज्जो इस तरफ मबसूल रखे जहाँ जहाँ हैवी बर्फबारी हुई है, उनके लिए अमले इक़दाम करें और बिलखुसूस हवेली भेड़ी जो बॉर्डर लाइन पर वाक़ है उसको आफत ज़दा करार देकर उन लोगों के बिजली के बिल और ग़ज़ाई किल्लत को दूर करने के लिए इक़दामात उठाए जाएं। सियासत अलग चीज़ है, मगर भेड़ी के मसाइल को मद्देनजर रखते हुए भी हुकूमत की अदम तवज्जो काबिल अफसोस है। मेरी हुकूमत वक्त से गुजारिश है कि वो भेड़ी के मसाइल को पेश नज़र रखते हुए फिलफोर इक़दामात करें। एहलियान यूनियन काउंसिल भेड़ी का नमाज जनाजा की अदायगी के बाद हालिया दिनों शदीद बर्फबारी के बाद से आज मुसलसल 27 दिन गुजरने के बावजूद राबिता सड़क की अदम बहाली के खिलाफ आवाम इलाका सरापा एहतजाज, जिसमें लोगों ने कसीर तादाद में शिरकत की और मुकर्ररीन ने अपना मौक़िफ़ वाज़े करते हुए कहा कि हम एक हफ्ते के अंदर भेड़ी के रोड को ना खोला गया और जो गैर कानूनी भर्तियाँ भेड़ी में भेड़ी के लोगों के हुकूक पे डाका डालकर की गई उनको मनसूख ना किया गया तो एक हफ्ते के बाद आवाम इलाका भेड़ी LOC की तरफ मार्च करेंगे और इस दौरान अगर नाखुशगवार वाक़या रूनमा हुआ तो उसकी जिम्मेदारी इंतजामिया और हुकूमत पर आयद होगी। कबायली जिला औरकज़ई पुलिस की मुनशियात फरोशों और खासकर आइस फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ काबिल सताइश है। इस सिलसिले में हम औरकज़ई पुलिस के साथ शाना बशाना खड़े हैं। बाज़ लोग अपने मफाद के लिए पुलिस के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जो कि काबिल मज़म्मत है। औरकज़ई पुलिस ने अब तक जितने भी मुनशियात फरोशों को पकड़ा है वो बिल्कुल सही है। इन ख्यालात का इजहार कबायली जिला औरकज़ई से ताल्लुक़ रखने वाले सियासी और समाजी शख्सियात, कबायली मालिकान और अवामी हलकों ने मीडिया सर्वे के दौरान किया। उन्होंने कहा कि मुनशियात इलाके और नौजवान नस्ल के मुस्तकबिल के लिए जहर कातिल है। कबायली जिला औरकज़ई पुलिस ने जो मुनशियात स्मगलर जिसमें चर्स और खासकर आइस शामिल है के खिलाफ तादीबी कार्रवाइयाँ काबिल सताइश है। इस सिलसिले में हम मुकम्मल तौर पर औरकज़ई पुलिस के साथ हैं। वो
وہ بغیر کسی خوف اور دباؤ کے منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں تیز کریں تاکہ ہم اپنے علاقے کو منشیات جیسی لعنت سے پاک کریں اور ہماری نوجوان نسل کے مستقبل کو محفوظ کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ منشیات فروخت کرنا اور استعمال کرنا دونوں حرام ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ منشیات فروشوں کی گرفتاری کے حق میں جھوٹ پر مبنی بیانات دے رہے ہیں وہ اپنے مفاد کے لیے دے رہے ہیں، جو بالکل قابل مذمت ہے۔ قبائلی ضلع اورکزئی پولیس نے اب تک جتنے بھی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں کی ہیں وہ بالکل درست ہے۔ انہوں نے آئی جی پولیس، ڈی آئی جی پولیس اور دیگر متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ایسے منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف کارروائی کریں، کیونکہ منشیات فروشوں کا سپورٹ کرنے والا دراصل ان کا سہولت کار ہوتا ہے، وہ بھی ان کے ساتھ مکمل شریک ہے۔ ایسے ناسور کو بھی گرفتار کیا جائے تاکہ کوئی بھی ہماری نسل کو اس زہر سے تباہ نہ کرنے کی جرات کر سکے۔ ننکانہ صاحب میں مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین 77 برس کے ہو گئے۔ وارپرٹن میں اس سلسلے میں کیک کاٹنے کی ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا اہتمام ضلعی صدر پاکستان مسلم لیگ کاف یوتھ ونگ ننکانہ صاحب چودھری احمد رضا کلو نے کیا، جس میں دوستوں اور کارکنوں نے شرکت کی۔ سالگرہ کیک کاٹنے کی تقریب میں چودھری شجاعت حسین کی خدمات کو سراہتے ہوئے دراز عمر، ان کی صحت یابی اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا مانگی گئی اور سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ ایس ایس پی گھوٹ کی جناب اتر خان صاحب کی ہدایات پر گھوٹ کی پولیس کا روپوش، اشتہاری اور دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن۔ تھانہ سرحد پولیس کی بہترین کارروائی، قتل کے کیس میں اشتہاری جبکہ پولیس مقابلے کے کیس میں مطلوب ملزم کو اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ تھانہ سرحد پولیس نے دوران گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے نیشنل ہائی وے روڈ نزد گوٹ ایوب لکھن سے کرائم نمبر 39/2020 دفعہ 302 311 تے تھانہ 20 سیکشن کے کیس میں اشتہاری اور کرائم نمبر 9/2020 دفعہ 324 353 399 402 تے تھانہ سرحد کے کیس میں مطلوب ملزم کو بغیر لائسنس پسٹل اور 3 عدد گولیوں سمیت گرفتار کر لیا۔ گرفتار اشتہاری ملزم نثار احمد عرف اربیلو ولد زاہد بلو سکنا نزد گھوٹ، دوست محمد بلو تعلقہ گھوٹ کی پولیس گرفتار ملزم کو تھانے لے آئی اور اس کے خلاف بغیر لائسنس پسٹل اور گولیاں رکھنے کے جرم میں کرائم نمبر 10/2022 دفعہ 25 سندھ آرمز ایکٹ کے تحت الگ مقدمہ درج کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ گرفتار ملزم نے اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ مل کر مورخہ 12/8/2020 کو اپنے چچا کی بیٹی آسیہ پروین بنت کریم بخش بلو کو سیاہ کاری کا الزام دے کر قتل کیا تھا۔ راجہ جنگ میں مقصود احمد بھٹی، نیشنل بینک والے ارشد خان جنرل کونسلر اور مدثر خان پولیس والے ان کے چچا جان لیاقت علی خان انتقال کر گئے۔ مہر محمد نوید احمد کی رپورٹ کے مطابق راجہ جنگ کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیت لیاقت علی خان جو ہے وہ پنچ گزشتہ رات حرارت قلب بند ہونے کی وجہ سے انتقال کر گئے تھے۔ مرحوم کی نماز جنازہ متے والے جناز گاہ میں نماز جمعہ کے بعد ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی رہنماؤں، وکلاء کمیونٹی، صحافی برادری سمیت اہل علاقہ نے سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کی اور مرحوم کے لیے دعائے مغفرت کی۔ جنازے میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ مرحوم نہایت ہی شفیق اور درد دل رکھنے والا انسان تھا، ہر کسی کے ساتھ پیار محبت سے پیش آتے تھے۔ مرحوم لیاقت علی خان کو سوگواران اور دوستوں کی موجودگی میں مقامی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔